शॉपिंग करना बहुत ही थका देने वाला और बहुत ही सब्र वाला काम है। वेल जी हाँ, करनी तो थी, ईद ज़ाहिर है आने वाली है, बहुत सी चीज़ें तो पहले ले ली थी। चलिए जी, अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद है सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज आप लोग देख रहे होंगे कि जैसा कि सब आजकल अपनी अपनी ईद की तैयारियों में मशगूल हैं, तो मैं भी कुछ यही कर रही थी। ऑल्दो मेरी आदत है, बहुत सी चीज़ें मैंने ईद से बहुत पहले, रमज़ान से पहले मैंने लेके रख दी होती हैं, लेकिन वो होता है ना एक आखिरी आखिरी टच, वो तो आपको देना ही होता है। वेल मैं भी इसीलिए निकली थी कि जाके कुछ लिया जाए हाला के लिए या शायान के लिए और अपने लिए। सो मैं यहाँ ड्रेसेस देख रही थी, लाइमलाइट पे बहुत अच्छे ड्रेसेस थे, लेकिन आजकल जो है ना ड्रेसेस इतने महंगे हैं, इतने महंगे हैं, लेने से पहले आपको हज़ार चीज़ों को देखना पड़ता है। कुछ कुछ चीज़ों पे बहुत ज़्यादा ये कपड़ों पे काम हुए होते हैं और मुझे बिल्कुल सिंपल कपड़े अच्छे लगते हैं। बहरहाल ज़्यादातर जो थे वो फैंसी ड्रेसेस थे और कैजुअल में मुझे बिल्कुल प्लेन चाहिए होते हैं, सिंपल से चाहिए होते हैं। आजकल हर कपड़े पे जो है ना एम्ब्रॉयडरी हुई हुई होती है, काम हुआ हुआ होता है, तो आपको सादे कपड़े जो हैं वो ढूंढने ज़रा थोड़े से मुश्किल हो रहे होते हैं, जिन पे इतना खास या ज़्यादा काम ना हुआ हो, या जो मुझे चाहिए था बहुत डिसेंट सा। बहरहाल मैं ढूंढ रही थी, फैंसी ड्रेसेस तो बहुत प्यारे थे, स्पेशली जितनी भी मैंने ब्रांड्स विज़िट किए उनमें सबसे ज़्यादा जो अच्छे फैंसी ड्रेसेस थे वो लाइमलाइट पे थे और कंपैरेटिवली अफोर्डेबल भी थे। आजकल दोबारा से लॉन्ग शर्ट्स आ चुकी हैं फ़ैशन में, और जिनकी छोटी शर्ट्स थी या जिन्होंने पहले से छोटी शर्ट वाले मेरी तरह प्रमोशन से जैसे हम चीज़ें इकट्ठी करते हैं ना, तो वो अब फ़ैशन के साथ तो खैर बिल्कुल नहीं जाने वाली। लेकिन आजकल आज जो ईद पे इस दफ़ा लोग पहनेंगे, लेडीज़ पहनेंगी, वो मोस्टली लॉन्ग शर्ट्स होंगी। तो ये देखिए इतने खूबसूरत खूबसूरत ड्रेसेस थे, और उन बच्चियों के लिए जो टॉप वगैरह पहनती हैं ना, ये जीन्स वगैरह पहनती हैं या लेडीज़, उनके लिए बहुत खूबसूरत डिज़ाइन और बड़ी अच्छी अच्छी शर्ट्स थी। ज़ाहिर है आप स्टिचिंग करवाते हो ना, तो स्टिचिंग भी इतनी ज़्यादा महंगी हो चुकी है, इट्स गुड कि आप स्टिच्ड कपड़े ले लें। अच्छा हाँ, जूते भी बहुत अच्छे थे, और इट्स गुड कि आप साथ में ही कपड़े, जूते, मैचिंग की ज्वेलरी जो भी लेना चाहें वो इजीली आप ले सकते हैं। और बहुत प्यारे प्यारे नाइस कलर्स आए हुए थे, और ईद की जो न्यू अराइवल्स हैं वो बहुत अच्छे थे। ये ईद कलेक्शन बहुत ज़बरदस्त थी। हालात तो अक्सर इन चीज़ों को देख के खड़ी हो जाती हैं कि मम्मा मुझे ये आप लेके दें। आल्दो शी नोज़ के मम्मा ने हर चीज़ नहीं लेके देनी होती, ज़ाहिर है हर किसी का एक अपना बजट होता है और बजट के मुताबिक ही चलना पड़ता है। अब ऐसा भी नहीं है कि बच्चे जो जो कह रहे हो हम हर चीज़ लेके दे सकें या लेके देते जाएं। वेल ऐसे करना भी नहीं चाहिए कि हर एक चीज़ ही फ़जूल में जो आपको ज़रूरत भी नहीं है आप वो लेके इकट्ठी कर लो। बहुत सी ख़वातीन आई हुई थी इसी तरह बच्चों के साथ, और इस दफ़ा खैर मैंने बहुत सी चीज़ें जो हैं वो कपड़े हालांकि स्टिच भी करवाए हैं। रीज़न इज़ दैट कि माशाल्लाह बड़ी बच्ची हो रही हैं अब, तो जब बच्चियां बड़ी हो रही होती हैं ना, तो मुझे बहुत शौक़ है कि वो जैसे हम लोग स्टिच करके खुद से कुर्ता शलवार या जैसे शलवार कमीज़ पहनते हैं, तो मुझे बहुत शौक़ हो रहा था कि हालांकि भी मैं कुछ इस तरह से स्टिच खुद घर के लिए भी करवाऊँ, क्योंकि यूजुअली वो ट्राउज़र शर्ट या जीन्स शर्ट ही पहन रही होती हैं। और इस दफ़ा मैंने अम्मी से कहा था, अम्मी आप इनके कपड़े स्टिच करवा दें, और खैर उन्होंने, जाऊंगी तो इंशाल्लाह अगर मैंने वीडियो वगैरह वहाँ बना सकी, कोशिश करूँगी कि बनाऊँ, और अगर मैं बना सकी तो मैं ज़रूर आपसे शेयर करूँगी। और यहाँ से मैंने हालांकि एक ड्रेस ले लिया था, मुझे बहुत अच्छा लगा था लाइमलाइट से। और फिर यहाँ से मैंने सोचा, पहले मैं दोबारा से देखने लगी कि मैं अपने लिए मज़ीद कुछ देखती हूँ। यहाँ पे अनस्टिच भी ज़ाहिर है सब तरह सारी ब्रांड्स के कपड़े होते हैं। मैं जूते देख रही थी, कोई सिंपल से फ्लैट चप्पल मुझे मिल जाए, और जाते जाते वो होता है ना एक एक लास्ट टच आप दोबारा से देते हो, देखते हो कि शायद कोई ऐसी चीज़ जो आपको पसंद आ जाए। एक्चुअली मैं यहाँ पे स्टॉल देख रही थी, हालांकि जो मैंने अभी ड्रेस लिया था उसके साथ की मैचिंग में स्टॉल ढूंढने लगी कि ठीक है कि उनको स्टॉल भी पहना दी जाए।
تو بہرحال یہاں میں آ چکی تھی، یہ میں جوتے دیکھ رہی تھی، اسی ایس پہ جوتے دیکھ رہی تھی، اور حالہ نے اس دفعہ مجھے اتنا پریشان کیا، انہیں کوئی جوتا پسند نہیں آ رہا تھا. اینڈ آئی سیٹ کہ حالہ کوئی ایک جوتا لے لیں آپ، ایک چپل ہونا چاہیے، کیونکہ ان کے میں زیادہ تر پمپس لیتی ہوں، ان کے شوز لیتی ہوں. اور میں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کوئی چپل لے لیں، کیونکہ ہر وقت تو آپ نہیں پہنیں گی جاگرز یا شوز وغیرہ. تو انہیں کچھ بھی پسند نہیں آ رہا تھا. اور فائنلی کافی دیر وہاں پہ گزارنے کے بعد، ان کو چیک کروانے کے بعد، میں نے کہا چلیں اب آپ نکلیں ادھر سے، ہم نکلتے ہیں. اور ایکچولی اسی جگہ پہ نا ساری برانڈس ہیں، تو میں نے کہا ذرا دیکھ لیتے ہیں، ذرا ایک چکر لگا لیتے ہیں. اور بھی بہت سی برانڈس ہیں، جے ڈاٹ، کھادی اور آئیڈیاز، اس کے علاوہ ایتھنک. تو ایک دو جگہوں پہ میں اور گئی، کیونکہ ٹائم شارٹ تھا، واپس بھی آنا تھا، اور روزے میں یہ ہے کہ گھومنا پھرنا مشکل لگ رہا ہوتا ہے. اور اس طرح شاپنگ کرتے ہوئے میرے تو سر میں بہت زیادہ درد شروع ہو جاتا ہے. اور یہ ہے نا کہ اگر انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی، اتنے پیارے پیارے جوتے تھے، میں ان سے کہہ رہی تھی حالہ آپ یہ لے لیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کے لیے بھی کولہاپوری ہی لینی پڑے گی فائنلی. جیسے میں اپنا سوچی تھی کہ کولہاپوری یا کوئی خصہ لے لوں، کیونکہ میرے گھر کے پاس ایک بہت اچھا خصہ ہاؤس بھی کھلا ہے. یہ ای سی ایس پہ اتنے اچھے جوتے تھے، اور بہت ریزنیبل بھی تھے، 1400-1500 کے بہت اچھے چپل تھے، بہت پیارے فلیٹ چپل، جو آپ یوزلی یہ یعنی پارٹیز پہ بھی پہن سکتے ہو، عید وغیرہ پہ. گھر میں ظاہر ہے ہم ہیل تو پہن کے گھوم نہیں سکتے، اتنا آڈ لگتا ہے. تو یہ بہت پیارے پیارے جوتے تھے، اور یہ 1400 سے 1500 کی رینج میں تھے. اور اس طرح سے اب وہاں سے بھی ہم نکل آئے. اس کے ساتھ ہی تھا جے ڈاٹ، وہاں ہم چلے گئے. اور وہاں میں دیکھنے لگی کہ میرے لیے کوئی مجھے مل جائے کوئی ایسا ڈریس جو میں پہن سکوں. اور وہاں پہ میں سمپل ڈریسز دیکھنے لگی. اور شایان جو تھے وہ اپنا کام سنبھال رہے تھے. اور لیکن یہ بات جو ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ خود سے ویڈیو بنا رہے تھے، باقاعدہ انہوں نے اخلاقیات کے مطابق، یعنی اچھی طرح سے پہلے انہوں نے وہاں جو بھی پرسن موجود تھے ان سے وہ پرمیشن لیتے تھے، اور اس کے بعد اگر وہ پرمیشن دیں تو تب، کیونکہ بہت سے ایسے ہیں شاپس والے جو بالکل پرمیشن نہیں دیتے. اچھا یہاں ہمیں کچھ بھی پسند نہیں آیا، یا کہہ لیجئے کہ ہاں نہیں مجھے یاد ہے، یہاں سے ایک دو چیزیں ہم نے لے لیں. اور پھر وہاں سے نکلنے کے بعد ایکچولی پہلے چکر پہ میں نے جے ڈاٹ سے چیز نہیں لی تھی. اب جب میں یہاں ایتھنک میں آئی نا، تو او مائی گاڈ اتنے مہنگے ڈریسز تھے، بہت مہنگے ڈریسز تھے، لیکن اچھے تھے. اور پھر یہاں سے نکلنے کے بعد میں دوبارہ چلی گئی تھی جے ڈاٹ پہ، اور میں نے جا کے وہاں سے اپنے لیے ایک ڈریس بائی کر لیا تھا. لیکن یہاں پہ جب میں آئی تو میں بہت حیران ہوئی، یعنی یہ اسٹارٹ ہی ایتھنک بہت ایکسپینسو ہے، اور بہت ایکسپینسو ڈریسز تھے یہاں پہ. اور نیو ارائیول تو بہت ہی مہنگے تھے، انہیں ہاتھ بھی نہیں لگایا جا سکتا، اتنے مہنگے تھے. ہر کسی کی ایک اپنی رینج ہوتی ہے، اور اس کے مطابق ہی اسے شاپنگ کرنی چاہیے. لیکن بہت خوبصورت، بہت پیارے پیارے ڈریسز ہیں عید کلیکشن کے مطابق. یہ ہے کہ جو آپ کو پسند آئے آپ نے وہی ظاہر ہے بائی کرنے ہوتے ہیں. میں یوزلی بہت پلین سے ڈریسز لیتی ہوں، لیکن اگر آپ کو فینسی ڈریسز چاہیے ہیں تو بہت اچھے ڈریسز شادی کے لیے، یعنی اگر عید کے بعد اکثر ہوتا ہے نا فیملی میں شادیاں ہوتی ہیں، فنکشنز ہوتے ہیں، تو پھر آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں لائم لائٹ کا. ضرور وزٹ کریے گا، لائم لائٹ میں بہت پیارے پیارے ڈریسز ہیں. میں نے کیا کیا لیا یہ انشاءاللہ میں کوشش کروں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ضرور بتا سکوں، ورنہ یہ ہے کہ عید پہ ضرور شیئر ہوگا. تھینک یو.